वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग। वीनस विद सभी के साथ मैं एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और ये है आपका फेवरेट सेगमेंट। एवरी थर्सडे हमारी कोशिश होती है कि हम आपकी ब्यूटी के बारे में गुफ्तगू करें। तो मेरे साथ ऑफ कोर्स एक ऐसी पर्सनालिटी यहाँ तशरीफ़ रखती हैं रेलेवेंट टू ब्यूटी फील्ड, और माशाल्लाह उन्होंने बहुत टाइम इस फील्ड को दिया, बहुत एक्सपीरियंस्ड लेडी हैं और एज अ ब्यूटिशियन उन्होंने ना सिर्फ काम किया ब्यूटी फील्ड में, बल्कि एज अ इंस्ट्रक्टर, टीचर, हेयर एक्सपर्ट, तमाम चीज़ों पर अच्छी कमांड हासिल की और अब बहुत सारे स्टूडेंट उनसे सीख रहे हैं। तो मैं मिलवाती हूँ हमारे साथ ज़बरदस्त एक ऐसी पर्सनैलिटी ब्यूटी फील्ड में, उनका बड़ा नाम सलमा जावेद, डेज इन एकेडमी से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। कैसी हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? मज़े में। और यकीन करें मेरे बहुत सारे, मैं आपको नाज़रीन बताऊं कि सलमा ने मेरे मॉर्निंग शो में इतनी प्यारी प्यारी ब्राइड्स बना के दिखाई हैं कि आपकी सोच है, और इतना प्यारा सॉफ्ट टच मेकअप और हर वैरायटी 2-3 मेकअप इन्होंने मेरे प्रोग्राम मॉर्निंग शो में। तो सलमा, पहले तो मैं आपको प्रोग्राम गुड मॉर्निंग विद वीनस में वेलकम करती हूँ। ये बताएं कि माशाल्लाह बहुत एक्सपीरियंस लेडी हैं आप ब्यूटी फील्ड में, और आपको 10 साल से भी ज़्यादा टाइम हो गया, बहुत ऊंच नीच देखी। मेकअप का क्या समझती है? मेकअप बेसिकली क्योंकि जो रेलेवेंट लोग होते हैं ना, जिन्होंने वाकई में डीपली सीखा होता है, तो उनको बहुत सारी नॉलेज होती है। तो ग्रास रूट से आपने मेहनत की, छोटे छोटे प्रोडक्ट पे भी देखा, बड़े प्रोडक्ट दिए, छोटी क्लासेस ली, बड़ी। तो बेसिकली एक ब्यूटिशियन की डेफिनेशन हम क्या समझते हैं? डेफिनेशन ये है कि आपका जो जिस मेथड से आप चल रहे हो जी, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। ओके। तो क्योंकि वो मेथड आपका बहुत स्ट्रॉन्ग है शुरू का, तो आगे आप बहुत ज़्यादा यानी कि उस चीज़ को लेके आगे यानी कि एक तरीके से कामयाबी है आपके लिए। अच्छा, आपको मेकअप में ज़रा फ़र्क बहुत ज़्यादा आपने देखा होगा मेकअप में, लाइक कभी बहुत ज़्यादा लोग हार्श पसंद करते हैं, कुछ लोग सॉफ्ट पसंद करते हैं। अब क्या सिनेरियो चल रहा है कि मेजॉरिटी लोग, या ये भी होता है कि जैसे लाहौर के लोग अलग होते हैं, कराची के लोग, अब पता नहीं, मुझे नहीं मालूम आपके लाहौर का क्या है, आई डोंट नो, लेकिन कराची में क्या एरिया वाइज जैसे डिफेंस के लोग हैं, उनका क्या पसंद है, और अगर हम इस तरफ आ जाएं, लियाकताबाद आ जाएं, फिर मलीर आ जाएं, यहाँ के भी लोग, गुलशन इकबाल है, तो क्या हर जगह का जो एरिया वाइज मेंटलिटी अलग है? क्या समझती हैं? अलग है, और लेकिन आजकल जो यानी कि डिमांड है तो वो सॉफ्ट की है, सॉफ्ट टच। सॉफ्ट की है, यानी कि सॉफ्ट लुक चाहिए हर किसी को, यानी कि लगा हुआ सब कुछ हो लेकिन नजर ना आ रहा हो। आए हाय, अच्छा, नो मेकअप लुक। नो मेकअप लुक। ड्रेस कितना काउंट करता है सलमा? बहुत ज़्यादा। उसमें आपका हेयर स्टाइल, आपका ड्रेस, आपका मेकअप, सारी चीज़ें काउंट हो गई तो एक लुक तैयार होता है। यानी कि हेयर स्टाइल, अच्छा, एक प्रोसीजर होता है, हम जैसे आपके घर में शादी है लाइक, और उसके बाद आपने नोट किया होगा कि आप सैलून जाते हैं, देन बुकिंग करवाते हैं, फिर आपको वहाँ पर एक पूरी सर्विस लेनी पड़ती है। एक ब्राइड जैसे दुल्हन बननी है ना, एक तो वलीमा तो अलग होता है, उसका तो सिर्फ मेक ओवर होता है, लेकिन एक ब्राइड है वो पूरा एक पूछती है, जी मैंने पूरी सर्विस भी लेनी है, आपसे फैशियल भी लेना है, मैंने क्या बोलते हैं, वैक्स भी करवानी है लाइक, और फिर मेहंदी भी लगेगी। ये सारा प्रोसीजर जो है मैक्सिमम कितने दिन पहले करवाना चाहिए? तकरीबन 2 मंथ्स ऑलरेडी पहले से बुकिंग होनी चाहिए। 2 मंथ्स पहले? 2 मंथ्स पहले। उसके बाद फिर डिपेंड है कि क्लाइंट की क्या यानी कि सर्विसेज वो लेना चाहती है। जिस दिन बारात हो तो मैक्सिमम कितने दिन पहले सर्विस करवानी चाहिए? यानी कि 2 मंथ्स अगर आपने पहले से बुकिंग अगर करवा आपकी ली, वो तो चले बुकिंग हो गई ना, वो तो बुकिंग, लेकिन ब्राइड किस दिन सैलून जाएगी कि मेरी अगर बारात एक जो कोई भी डेट है, तो उसके कितने दिन पहले जाके सर्विस? जी मैं उसी तरफ आ रही हूँ कि 2 मंथ्स पहले अगर वो बुकिंग करा रही है और उनकी स्किन ऐसी है कि उस पर वाकई में ही काम करना है, तो फिर हमें उसमें गैप भी चाहिए होता है। अगर उसे सिटिंग्स देनी है तो हमें गैप मिल जाता है काफ़ी हद तक, तो हम उस स्किन को भी सही तरीके से एब्जॉर्ब कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, उस पर काम कर सकते हैं। अच्छा, ये तो उसको उनके मेकअप के लिए ये तो डैमेज स्किन की बात हो रही है। एक नॉर्मल है, जैसे एक चेहरा है, उसे कोई जरूरत नहीं है, वो सिर्फ मेकअप। तो फिर 1 वीक पहले, 1 वीक पहले, यानी कि एक ब्राइड को अगर आप क्योंकि फैशियल है वो, उसको अपनी स्मूथ लेवल पे आने के लिए तो ज़रूरत होती है एक स्किन को और ग्लो हो जाता है, उसमें ज़्यादा मैं कहूँगी कि जो यूज़ किए जाते हैं प्रोडक्ट, वो बहुत प्रोडक्ट कितना काउंट करते हैं कि स्किन के ऊपर? बहुत ज़्यादा
बहुत लेकिन ज्यादा। एक्सपेंसिव भी तो बहुत होते हैं, क्या कहती हैं? लेकिन स्किन से अच्छे नहीं है। अच्छा, यानी कि स्किन अगर डैमेज हो एक्सपेंसिव जाए आप वो। देखें तो स्किन से कोई भी मजाक नहीं करना चाहिए। जिस तरह की आपके पास स्किन आ रही है उस हिसाब से आप प्रोडक्ट चूज करें और अप्लाई करें। सलमा, बहुत पहले 20 साल पहले लोगों के पास एक ऑप्शन होता था और वो था ब्लीच क्रीम, और लोगों ने इसका इतना भरमार लड़कियों ने इस्तेमाल किया था। और उस ब्लीच का जब उनको, और जब क्योंकि ये साइड की जो कलमे ना ये इसके ऊपर वो लग जाती थी, ऑफ कोर्स कुछ भी करो लड़कियां कॉलेज वाली हो जो भी हो लगाती थी। अच्छा, वो जब यहाँ लगाती थी ना ये गोल्डन हो जाते थे, और आपके असल में स्किन तो डैमेज होती थी, आपके जो रूह है ना वो ब्राउन हो जाता था, तो हम लोग कहते थे हम गोरे हो गए, जबकि हमारी स्किन गोरी नहीं होती थी, बल्कि हमारे जो हमारे चेहरे पे जो रूह है वो ब्राउन होता था, तो हमें फेयर कॉम्प्लेक्शन लग, लेकिन उसके केमिकल इफेक्ट, अमोनिया इफेक्ट होते कि हमारी स्किन को खराब करते थे। तो उसके बाद लड़कियों ने इतना इसका गलत इस्तेमाल किया कि बालों पे ब्लीच वो जो है इस्तेमाल करना शुरू किया। तो मुझे बताएं कि इस तरह के काम करने से कितना क्लाइंट कितना खराब हो सकता है, या एक स्किन कितनी खराब हो सकती है? आजकल जो अवेयरनेस आई हुई है बहुत ज़्यादा क्लाइंट में भी बहुत ज़्यादा अवेयरनेस है इस चीज़ को लेके, तो वो अब इस साइड से हट चुके हैं। ठीक है। उन्हें समझ आ गई है कि स्किन पर ब्लीच क्या काम करती है। ओह, तो वो ये चीज़ अब अवॉइड करते हैं कि हमें जो है वो ब्लीच नहीं चाहिए, तो आप स्किन पॉलिश की तरफ आ जाए। अच्छा, ठीक है, ये ज्यादा बेहतर है। ये ज़्यादा बेहतर है। ओके, स्किन पॉलिश, अब जब सैलून में आप जाते हैं तो स्किन पॉलिश, अब मैं जरा सा पूछना चाहूंगी सलमा के क्लासेस ऑफ कोर्स आप दे रही हैं, डेज़न एकेडमी आपकी है, और बच्चियों का शौक किस लेवल तक है और जल्दबाजी किस लेवल तक है, जरा आप अच्छा बताएंगी जल्दबाजी तो थोड़ा खैर बहुत डिटेल है। में। जल्दबाजी तो खैर बहुत है। ठीक है। स्टूडेंट कहती हैं कि हमें बस एकदम ही सब कुछ बता दिया जाए। प्रैक्टिस में कहती हूँ कि आपने जो सीखा है आप उस पर प्रैक्टिस करें। ठीक है। जब उस पे आपको कमांड हासिल हो जाए फिर आप आगे बढ़ें, ताकि वो 1 बाय 1 आपके जहन में बैठती चली जाए। अगर आप जल्दबाजी करेंगे तो आपकी समझ में कुछ भी नहीं आएगा। हमने तो बताना है, हम तो बता के फारिग हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन जो आपकी प्रैक्टिस आपके काम आएगी और एक एक जो पॉइंट आपके जहन में बैठता चला जाएगा। अब फॉर एग्जांपल एक ब्लेंडिंग ही ले लें हम, ठीक है। आई शेड की ब्लेंडिंग। अब वो ब्लेंडिंग जब तक आपको आएगी नहीं आप कैसे करेंगे? आपने देख लिया, आपने कहा मैं कर सकती हूँ, लेकिन जब आप करने के लिए खड़े हुए तो वो डिफरेंट हो गया। तो वो चीज़ जब तक आपको समझ नहीं आ रही तो आप कैसे आगे बढ़ सकते हैं? अच्छा, एक चेहरे के एक चेहरे के फीचर हम अक्सर चेंज कर देते हैं उसकी डिफरेंट कंट्रोलिंग करके, ठीक है। डिफरेंट हमारे जैसे छोटी आंख तो बड़ी कर दी, अगर आपके चिक बहुत ज्यादा बड़े हैं तो छोटे कर दिए। तो इसका कितना होता है कि बंदे की पूरी जो है ना चेहरे की शेप चेंज हो जाती है? वो असल में कंटोर है, उसमें क्रीम कंटोरिंग आ जाती है, पाउडर कंटोरिंग आ जाती है। तो उस पर फीचर्स देखे जाते हैं कि किस पर काम होना है। चिक्स पर काम होना है, नोज पर काम होना है, पूरे फेस पर काम होना है। तो फिर वो जब मेकअप हम कर रहे होते हैं उस वक्त हमें पता चलता है, क्योंकि जब बेस अप्लाई होता है तो आपका पूरा फेस मैट हो जाता है एक तरीके से, यानी कि कोई फीचर्स आपके इनहेंस नहीं होते। फिर जहाँ पर हमें पता होता है कि यहाँ कंटोरिंग होनी है और यहाँ हाईलाइट होना है, तो फिर उस हिसाब से हम बेस भी बनाते हैं और लेकर चलते हैं। चलो, मैं एक बात समझ आती है कि अगर हमारा चेहरा जो है वो बहुत हेल्दी है, जैसे माशाल्लाह आपका जैसे गोल चेहरा, आप कुछ इसको कंट्रोल कर सके, लेकिन अगर कोई लड़की बिल्कुल पतली दुबली, उसका मुंह यूं सूखा सूखा हो, उसके चेहरे को कैसे भरेंगे? आप उसके मुंह में कोई टिश्यू पेपर डालेंगे? क्या करेंगे ये बताओ? उसकी हाईलाइट्स है फिर। अच्छा, वो फिर हम हाईलाइट्स करते हैं, उसको इनहेंस करते हैं उसके फेस को, जहाँ से हमें जरूरत है कि जैसे उसको इनहेंस एक करना चेहरा है। जब तक कमजोर चेहरा तो लंबा लंबा सा अजीब सा लंबा सा लगता है, लगता है। सूखा सा, उसको मैं सोचती हूँ यार सलमा किसी दिन आपसे ना ये चीज, एक चेहरा ऐसा हो जिसका गोल चेहरा हो और हेल्दी, और एक बच्ची हो जिसका जरा सा सूखा, तो हमें इससे सीखने के तौर पे मैं चाह रही थी कि आपको किसी दिन एज अ गेस्ट इनवाइट किया जाए और आप बताएं कि, और किसी और से मेकअप करवाएं अपने स्टूडेंट से, लेकिन मेंशन करें कि इसे कैसे कंट्रोल किया जाए। इंशाल्लाह। ठीक है, सलमा मेरे साथी हैं, तो यहाँ पर आज आपको बहुत कुछ, नाज़रीन आपको भी और सलमा आप भी यहाँ देखिएगा, जबरदस्त ब्यूटिशियन आई हैं और उनका काम भी आपको देखने को मिलेगा। नाज़रीन आप लोगों ने कहीं नहीं जाना, यहाँ पर लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक और मिलते ब्रेक के बाद देखते रहिए गुड मॉर्निंग विनर्स सभी के साथ।
वेलकम अगेन। आप देख रहे हैं इस वक्त मॉर्निंग शो और ये है ब्यूटी सेगमेंट। और ब्यूटी आपकी जो है वो टॉप टू बॉटम, आपके हेयर, आपकी स्किन, आपकी जो है खूबसूरती, आपके हर चीज़, मैनिक्योर पेडिक्योर सब कुछ उसमें शामिल है, क्योंकि ये ब्यूटी सेगमेंट है। और बात करेंगे हमारे साथ एक ऐसी पर्सनैलिटी जो ब्यूटिशियन भी हैं और अब उन्होंने मज़ीद इसको और बढ़ाया है, बल्कि अपने सैलून को भी बड़े लेवल तक लेके गई हैं ताकि और बच्चियां या और ब्यूटिशियन इससे सीख भी सके और आगे अपने काम को बढ़ा सके। तो मेरे साथ यहाँ पर तशरीफ रखती हैं, सबसे पहले मैं जो वेलकम दोबारा करूंगी, हमारे साथ बहुत ही सीनियर ब्यूटिशियन है सलमा जावेद जी। एक बार फिर खुशामदीद। और हम मिलवाते हैं हमारी में एक और मेहमान ने हमें ज्वाइन किया। शी इज़ ब्यूटी इंडस्ट्री में बहुत उनका नाम है माशाल्लाह, बहुत अच्छा काम करती हैं। यहाँ पर तशरीफ रखती हैं कौन, रुबीना फरमान, और अब जाके उन्होंने स्टैटिक को भी ऑन कर लिया है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। दुआएं माशाल्लाह। आप लोग सैलून तो बड़ा दबंग चल रहा था, रोशनी सैलून से अब एस्थेटिक का सफर मुबारक हुआ। शुक्रिया बहुत बहुत, आप सबकी दुआओं का नतीजा है। फर्स्ट प्लेटफॉर्म तो मुझे पीबीआई ने दिया था, जहां से मुझे एक आगे बढ़ने की मेरे अंदर जुस्तजू जागी कि यार आगे बढ़ना चाहिए, और बाकी आपका और अर्श भाई का हाथ सर पे था तो यहाँ तक का सफर ज्यादा मुश्किल नहीं रहा। और कामयाबियां दे। आमीन। और हम आगे चलते हैं। ऑफ कोर्स यहाँ पर और भी हमारे साथ ब्यूटिशियन ज्वाइन करती हैं और उन्होंने तो माशाल्लाह ब्राइड्स वगैरह भी बनाई हैं, तो आप उनकी ब्राइड्स भी देखेगा, लेकिन ब्रेक के बाद थोड़ा सरप्राइज। और मेरे साथ यहाँ पर अच्छा लग रही तो इतनी है, जैसे मुझे लग रहा है कोई स्टूडेंट उठ के आके बैठ गई, इतनी मासूम सी लग रही है, लेकिन अब ये मुझे अभी सरप्राइज देखे कैसे खुलता है। अर्श पता नहीं कहाँ से हीरे नगीने उठा के ले आते हैं। ये बड़ी बात है कि हमारे मॉर्निंग शो में आज लाइट का बहुत भांडो। जी वेलकम अगेन। कुछ थोड़ा सा टेक्निकल प्रॉब्लम हो गई थी, हम आपसे जुदा हो गए थे, लेकिन कोई बात नहीं, क्योंकि ये कराची है। और जी आज ब्यूटी सेगमेंट है और एक मेरी बड़ी प्यारी बहन ब्यूटिशियन भी है, साथ में शेफ भी हैं, और उनकी मोहब्बत ये कि मॉर्निंग शो में वो मेरे लिए सहर जो है वो एक केक लाई है। मैं सोच रही थी कि मेरी कोई सालगिरह तो है नहीं, कोई बर्थडे वगैरह, लेकिन उन्होंने कहा मैं आपको प्यार और मोहब्बत में लेकर आई हूँ। और देखें जी मेरा गुड मॉर्निंग जो है गुड मॉर्निंग विद सभी यहाँ पर इन्होंने प्रेजेंट भी किया है, मेरी पिक्चर भी मेंशन की है। तो मुझे आपने वीनस टीवी का फहद मुस्तफ़ा बना दिया। वो लोग उनके शो में लोग आते हैं ना तो उनकी पिक्चर लगाई होती है। तो ये बड़ा खूबसूरत मैं कौन लेकर आया, मैं उनसे मिलवाती हूँ आपको, और आप ये केक भी देखें। और हम जी मिलते हैं हमारे साथ एक ऐसे ब्यूटिशियन माशाल्लाह बहुत अच्छा अपना काम दिखाती हैं, और उनका एक भी मॉडल भी लेकर आई हैं। तो मेरे साथ यहाँ पर कौन है, हिना सहरा। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो हिना? ठीक है। ये दिल की गहराइयों से आपका शुक्रिया, आपकी मोहब्बतों का शुक्रिया, थैंक यू सो मच। ये केक हम अपनी पूरी टीम गुड मॉर्निंग विद सभी की टीम के साथ सेलिब्रेट करेंगे। अच्छा जी अब बताएं सहर कितने साल हो गए आप? अच्छा जी इससे पहले सहर से तो बहुत सारी बातें करेंगे, हम एक और मेहमान से भी मिलवा देते हैं, उसके बाद हमारी प्यारी बहन ब्यूटिशियन इनके बिल्कुल बराबर में तशरीफ रखती हैं, और वो है इकरा जावेद, सॉरी जमील, इकरा जमील। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दिमाग केक में चला गया तो माजरत। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह।
اور میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں اپنے مارننگ شو میں. اقرا آپ کو کتنا ٹائم ہو گیا ماشاء اللہ اس بیوٹی فیلڈ کو جوائن کیا؟ مجھے تقریباً 7 سال ہو گئے. 7 سال؟ اف میرے خدا ہے، میرے حلق میں پھنس گیا. میں حیران ہوں کہ یہاں پہ اتنے سینئر بیوٹیشین ماشاءاللہ یہاں آتے ہیں. یہ ہمارے لیے آنر کی بات ریلی. کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ مارننگ جو میں کہتی ہوں کہ یقین کریں میرا مارننگ شو یہ میری انٹرپرینور وومنس اور ان تمام ٹیلنٹڈ وومن سے سجتا ہے. اور مجھے ایک بات کا بڑا افسوس ہے اور میرے ڈائریکٹر اس بات پہ بہت زیادہ فورس کرتے ہیں کہ یار یہ جو بچیوں کو یا جو ٹیلنٹڈ وومنس ہیں ان کو دوسرے چینل پہ جب انوائٹ کیا جاتا ہے کہ ان کے پاس پہلے سے کسی مارننگ شو کا کلپ موجود ہو، کہ وہ ان سے کوسچن کیا جاتا ہے کہ آپ اس سے پہلے کہیں آئی ہیں، ان کی کیپیبلٹی کو نہیں دیکھا جاتا. تو میں تھینک یو سو مچ. آپ کسی کی کیپیبلٹی کو کسی اسکرین سے میچ نہیں کرتے. گڈ. اور یہ ہے میں کہوں گی کہ ہمارے عرش میڈیا اینڈ پی بی آئی کا یہ ایک خوبصورت انداز ہے. جتنی بھی وومن ایگزیبیشن ہو ہم وہاں جاتے ہیں تو وہاں سے جو ٹیلنٹ ملتا ہے. کالج جیسے میں گئی تھی اس دن تو جتنے ٹیلنٹڈ لوگ ہیں ہمارے جانے کا پرپز یہ نہیں ہوتا کہ ہم اپنے آپ کو ہائی لائٹ کریں، بلکہ پرپز یہ ہوتا ہے کہ وہاں سے کیپیبل اینڈ ٹیلنٹڈ لوگوں کو ہم ایک برج بن کے یہاں تک لے کر آتے ہیں. اور یہ کامیابی میں کہوں گی یہاں تک پہنچنے کا سفر جو 4 سال کا ہے وینس کے ساتھ، یہ اسی وجہ سے ہے کہ ہم آپ لوگوں کی وجہ سے ہیں. لیٹس سی ہم آگے چلتے ہیں. اینڈ تھینکس فار آور ٹیم جو میری تمام بات آپ تک ڈیلیور کرتی. تھینک یو سو مچ مائی آل ٹیم. اچھا جی ہم چلتے ہیں سحر کے پاس. اور نہیں سحر سے پہلے میں چلوں گی روبینہ فرمان کے پاس کیونکہ اسٹیٹک کو لے کے. روبینہ سلون بھی چل رہا ہے ماشاءاللہ، اچھا کام بھی کر رہی ہو، تو اسٹیٹک کو آن کرنے کا کیا پرپز تھا؟ مجھے ایسا لگا کہ مجھے اس فیلڈ میں اور آگے جانا چاہیے. دیکھیں ایک ایز اے بیوٹیشین میں نے پورے 9 سال ماشاءاللہ ہو گئے ہیں مجھے اس فیلڈ میں ایز اے بیوٹیشین، لیکن مجھے لگا کہ مجھے اور سیکھنا چاہیے اور آگے بڑھنا چاہیے. تو جس میں آگے کی جستجو ہے نا بڑھنے کی وہ پھر رک نہیں سکتا. اور یہ جستجو میں نے جیسے بتایا مجھے اسی پلیٹ فارم سے ملی تھی، تو اس میں بہت سے لوگوں کا ساتھ بھی تھا. پھر لوگوں نے مجھے کہا کہ ہاں تم کر سکتی ہو. اوکے. اور تو میں کہتی ہوں کہ کوئی بھی چیز امپاسبل نہیں ہے لائف میں. جو لڑکیاں جو عورتیں یہ گھر پہ بیٹھ کے یہ سوچتی ہیں یار ہم یہ نہیں کر پائیں گے، میرا ان کو ایک پیغام ہے کہ دل میں جب آپ نے جستجو ٹھان لی نا کرنے کی تو آپ کر جاؤ گے. یو ول ڈو نتھنگ امپاسبل. بالکل ٹھیک. بالکل. تو میرے دل میں یہ آیا کہ یار اسی سے ریلیٹڈ کوئی کام کیا جائے. گڈ. تو ایستھیٹک کا ذہن میں آیا. ٹھیک ہے. اور اسی کو 3 سال ہو گئے جدوجہد کرتے ہوئے. آج ماشاءاللہ میں نے لندن ایستھیٹک، امریکن اکیڈمی اور بیجنگ چائنا کا سرٹیفکیٹ میں اچیو کر چکی ہوں ماشاءاللہ. کانگریچولیشن. اور کل انشاءاللہ اوپننگ ہے DHA فیز 2 ایکسٹینشن میں نیئر میزان بینک اسکن شائن کے نام سے کلینک کی. نا میں نے وہاں جا کے مجھے آپ انوائٹ کر رہی ہو، کل سے اس کی کالیں آ رہی ہیں آپ نے آنا ہے، میں نے وہاں جا کے فیتا کاٹنا ہے. آہو فیتا ہی کٹ لے. جی اچھا جی میری بیسٹ وشز اینڈ عرش کی اسپیشلی. اور یہ جو میں کہوں گی روبینہ ٹیلنٹڈ تھی، ہم نے ان کو ٹیلنٹڈ نہیں بنایا، لیکن آج یہ اسکرین پر جو آئی ہیں وہ پی بی آئی اینڈ عرش میڈیا کو ڈیزرو کرتے ہیں میرے خیال میں کہ یہاں تک کا سفر جو ہے وہ آپ کا ایسا کمیونیکیشن اسٹرانگ تھا. اور اس طرح بہت سارے میں کہوں گی کہ جس طرح روبینہ ہے اس طرح ہمارے ماشاءاللہ مینجمنٹ میں ہماری پی بی آئی میں بہت ساری ایسی کیپیبل خواتین. اور میں چاہوں گی آپ لوگ بھی، ضروری نہیں ہے اگر آپ پی بی آئی کا حصہ نہیں ہے یا عرش میڈیا کا حصہ نہیں ہے، ڈزنٹ میٹر، آپ کیپیبل ہیں، آپ میرے مارننگ شو کا حصہ بن سکتی ہیں. نمبر اسکرین پر مینشن ہو رہا ہے 030025301110. ہم آپ کے ٹیلنٹ کو پورے انٹرنیشنل لیول تک پروموٹ کریں گے انشاءاللہ تعالی. بات کریں گے یہاں پر سحر ہے. اور یار یہ ایک بات بتاؤں، چاہے میں ہوں یا کوئی بھی ہوں، یہ جو یہ ہوتی ہے نا شاباشی، یہ خود اندر سے بہت گسٹپ کرتی. یہ بولنا، یہ کہنا، یہ بہت آسان نہ سمجھیں آپ لوگ کہ آئے یہاں پر بڑ بول دیا، ایسا کچھ نہیں ہے. آپ بیہائنڈ دیکھیں نا، میرے ملک کے جتنے بھی ٹیم کے یہاں لوگ ہیں ایسا نہیں بولے کہ یہ ان کا کام اتنا آسان ہے، اس نے ایسے ہی کوئی، یہ سب کا ایک ایک کام ہے اور وہ بہت اچھے طریقے سے کرنے کی ریزن ہوتی ہے. اور اس کو یہ بھی ایک بہت امپورٹنٹ ہے، اس کے پیچھے ایک ٹائم لگتا ہے. آپ لوگ کتنا سے کہ ایک پوری ٹیم آپ کو دیکھ رہی ہے، پوری ٹیم کی مینجمنٹ آپ تک پہنچانے میں ساتھ ہے، اوپر سے نیچے تک سیٹلائٹ کو
جو لک آفٹر کر رہے ہیں, لاکھو صاحب ہیں یا جو بھی سلیم بھائی ہیں, جو بھی ایک لکھنے والا, ایک ایک چیز, اور یہ ایک 2 گھنٹے کی کہانی نہیں ہے, اس کے پیچھے پوری محنت ہوتی ہے, پورے ویک کی کیا ہونا ہے کیا نہیں. تو آپ کوئی بھی کام کریں, جسٹ لائک میں ایک اس طرف آتی ہوں, جیسے یہ بیوٹیشین ہے, اس کو آپ 3 سال نہ کاؤنٹ کریں, اس کے پیچھے ایک جرنی ہے. پتہ نہیں کسی نے ڈی موٹیویٹ کیا, بارش ہو رہی تھی, کلاس چھوڑ دی, گھر والے یہ بول رہے, یہ پیچھے بہت کچھ ڈسکریج ہے اور پھر جا کے انکریج ہے. آج یہ یہاں پر مارننگ شو میں بیٹھی, کبھی سوچا تھا میرے مارننگ شو میں آؤگے؟ بہت خوشی ہو رہی ہے. کپل شرما والی بات ہوئی تو پھر اتنا کچھ کیا, کبھی سوچا تھا میرے شو میں آؤگی؟ کبھی سوچا تھا سر کہ سبھی سے ملاقات ہوگی؟ نہیں, بہت خوشی ہو رہی ہے, اور شکریہ ادا کرنا چاہوں گی سر ہرش کا, انہوں نے ہمیں اتنا سپورٹ کیا اور یہاں تک لانے میں انہیں کا ہی ہاتھ ہے. اس کی کیک کھلانے کی اور ایکسائٹمنٹ کی الفاظ ان کا ساتھ نہیں دے رہے, اور یہ انکریجمنٹ ہر لڑکی کو چاہیے. اگر آپ کے ارد گرد بھی کوئی کام کرنے والی انٹرپرینور وومن ہو تو پلیز, تو ہم اسی خوبصورتی کے ساتھ اور سحر کی اسمائلنگ کے ساتھ ہی ہم یہاں چھوٹی سی بریک لیں گے. آپ بھی ایک دوسرے کو انکریج کرنا سیکھیں. لیٹس سی, لیتے ہیں بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وینس سبھی کے ساتھ. ویلکم اگین. اور ہم اس وقت مارننگ شو میں آپ کے ساتھ لائیو PTCL نمبر بھی چل رہا ہے. اگر آپ نے کوئی کوشچن کرنا ہے کسی بھی بیوٹیشین سے, ماشاءاللہ سلمہ جاوید ہیں, روبینہ فرمان ہیں, سحر ہیں, اقرا ہیں, تو آپ کوئی بھی کوشچن کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. سب سے پہلے میں سوچ رہی ہوں میں اقرا کے پاس جاؤں. اقرا کی برائڈ بھی ان کی بالکل جو ہے اقرا جمیل جو ہے ماشاءاللہ زبردست. اچھا سیلون کا نام میں بھول گئی ہوں. اسٹائلش سیلون. اسٹائلش جی, اسٹائلش سیلون ہے, اور ماشاءاللہ ان کا 7 سال کا ایکسپیرینس ہے. اور ان کی یہ جو برائڈ ہے یہ برابر میں ان کی برائڈ ہے. میں چاہوں گی ذرا اقرا ذرا بریف کیے بیس کون سا ہے. میں نے دیکھا ہے آپ کا جو ڈریس کمبینیشن ہے, جیولری کمبینیشن آؤٹ اسٹینڈنگ ہے, اور ماڈل پہ سوٹ بھی کر رہا ہے, یہ بھی بڑا ایک کاؤنٹ کرتا ہے. یہ کوئی غرارہ شرارہ نہیں ہے بلکہ ایک میکسی ٹائپ کا ہے. ٹھیک ہے, تو تھوڑا مجھے ان کا میک اوور بریف کیجیے گا اقرا. یہ جو ان کا میں نے بیس یوز کیا ہے وہ کاشیز برانڈ کا یوز ٹھیک کیا ہے. بقایا جتنا بھی ہے تو وہ سب سے پہلے کیا لگایا جس سے میک اپ اسٹیلو گرمیوں کی وجہ سے سب سے پہلے آپ نے بیس لگانے سے پہلے کیا اپلائی کیا؟ پرائمر یوز کیا. پرائمر یوز کیا. اوکے ٹھیک ہے. اور اس کے بعد پھر فاؤنڈیشن والی بیس لگائی. اوکے. کمپیکٹ پاؤڈر کیا. اوکے. پھر ہمارا بیس ریڈی ہو گیا. بقایا کام آئیز کلوز کیجیے گا, آئیز کے اوپر آئیز کلوز کیجیے گا. یس. اوکے. ان کی آئیز کا ذرا بریف کیجیے گا. آئیز کے اوپر کون سے کلرز یوز کیے, مطلب 2 کلر ہیں, ایک ہے یہ کاشیز کی آئی شیڈو کٹ میں سے میں نے یوز کیے ہیں شیڈ. اوکے. اور ان کی ہی شمر یوز کیے ہیں. اوکے ٹھیک ہے. اور مجھے بتائیں ہیئر اسٹائل کو آپ نے کیسے جوڑا بنایا ہے؟ جی, یا آج کل اس کی بیک کومنگ کی ہے؟ بہت زیادہ پف وغیرہ بھی بہت ہو چکے ہیں, تو زیادہ تر سمپل ہی اچھا لگتا ہے. پہلے اتنی ہیوی جیولری ہو جاتی ہے, پھر وہ آگے سے اتنا اٹھا ہوا پف ہو جاتا ہے, تو وہ تھوڑا سا چینج ہو جاتا ہے. اچھا مجھے سلمہ کی بات یاد ہے کہ نو میک اپ لک, جسٹ لائک آپ کا جو میک اوور ایسا ہے کہ وہ میک اپ ہوا بھی ہے اور اتنا اوور نہیں لگ رہا. آؤٹ اسٹینڈنگ, بہت خوبصورت اقرا. سیٹلڈ ہے بالکل. جی سیٹلڈ ہے. ہاں سیٹلڈ ہے, بہت اچھے ورڈ.
आउटस्टैंडिंग लग रही हो। हम आपकी प्रेजेंटेशन वो भी करवाएंगे, जरा सा सब्र करें, धीरज रखें। अच्छा जी, हम चलते हैं शहर की तरफ। शहर आपकी ये रेड बारात और वलीमा लग रहे हैं यहाँ पर। आप बताएं कि आपने जो है मेकअप में क्या क्या कैसे कैसे एप्लीकेशन की? सबसे पहले मैंने प्राइमर लगाया, ठीक है। फिर काशी की फाउंडेशन लगाई, फिर उसके बाद बेस कंप्लीट हो गई बेस। फिर उसके बाद मैंने आई शेड करी, ठीक लगाया। है। फिर ये काशी इसकी पेरेंट में से ही आई शेड लगाई, ओके। बस उसके बाद और कंट्रोल। ये बारात की दुल्हन तैयार हो गई, लेके चली जाऊं? वो हंसने लग गई, दुल्हन हंसने लगी। चलो भाई मेरे साथ भागोगी, कितनी टिकटॉक रोड पे बनेंगी तुम सोच नहीं। काश मुझे बाइक चलाने आती ना, तो मैं इन दोनों दूल्हों को लेके भाग जाती, रियली बहुत मजा आता। फिर हम बंस रोड जाते, गोलगप्पे खाते। अब वो दूल्हे बोलेंगे हम पागल है तुम्हारे जैसे गोलगप्पे खाने जाएंगे। चले जी, ये जस्ट फॉर एक बच्चियां जो है मेरी इस बात से मुस्कुराई हैं, दोनों मॉडल्स, और अच्छी लग रही हैं, दोनों बड़ी प्यारी लगी। रूबीना क्या कहोगी, कैसे लग रही है मॉडल्स? बहुत प्यारी लग रही है, आउटस्टैंडिंग, माशाल्लाह माशाल्लाह। बेस भी बहुत सेटल है। सबसे मेन चीज़ होती है अगर ब्यूटिशियन अपनी मेहनत उसमें डाल रही है ना मॉडल में, हाँ। सबसे मेन चीज़ होती है मॉडल उसको कैसे प्रेजेंट कर रही है। हाँ मेहनत, हाँ रिप्लाई। और रूबीना ने यहाँ पर हमारे साथ एक सेगमेंट किया था मॉर्निंग शो में, हाँ। 2-3 ब्राइड्स भी लेकर आई थी, मुझे अच्छी तरह याद है। माशाल्लाह जिस तरह सलमा ने तो रूबीना ने भी लाया। और आप यकीन करें इतनी मेहनत, फिर लाइवली इन्होंने मेकअप भी किया रूबीना लाइव ने। मेकअप हुए फिर थे 5 2 बार। 4-5 ब्राइड्स थी हाँ, आपकी ना, हाँ। पूरा सेगमेंट हमने रूबीना के साथ किया था। मेहंदी, बारात और वलीमा, 3 ओए बार। ओए मुझे याद आ गया। और जो फिर हम लोगों ने नीचे प्रोग्राम के बाद नीचे शूट की- भी हाँ, किया था, शूट किया था। ऐसे ही था ना। शूट तो हुआ ये एक ऐसा भी प्रैक्टिकल हमारे काम है, और बहुत सारे इंस्टीट्यूट भी यहाँ पर आए हैं, और आप सबके लिए ये प्लेटफॉर्म हाजिर है। मैं ये पूछूंगी जरा, इकरा एक एज अ सीनियर 7 साल माशाल्लाह आपको हो गए, और क्या कहते हैं कि एक सीखने का प्रोसीजर आपका कैसा रहा जिंदगी का? बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट की कि नहीं? जी बहुत बहुत। तो मज़ीद हम अभी भी सीख रहे हैं, सीखा नहीं है, इसको हम सीखना नहीं कहते। जब तक इंसान सीखता रहे तो आगे बढ़ता जाएगा। तो अब तक बस चलता आ रहा है, लेकिन मज़ीद हम सीख रहे हैं, और भी क्लासेस लेते जा रहे हैं मज़ीद, ताकि अच्छा हमें लग रहा इससे है, अच्छा और आना मज़ीद? चाहिए। जी, ताकि हमें जो ना काम आ रहा है तो वो इससे अच्छा आना चाहिए, और इससे भी अच्छा आना चाहिए। वैसे आप कुछ लोगों को, मैंने आज पहली बार सवाल कर रही हूँ, मेरे ख्याल में 4 सालों में पहली बार, हर पर्सन के एक इंस्पिरेशन होते हैं, हर ब्यूटिशियन का एक इंस्पिरेशन होता है, हर पर्सन का। जैसे हम होस्टिंग करते तो हमें डिफरेंट होस्ट बहुत अच्छे लगते हैं, मुझे जवेरिया का स्टाइल बहुत अच्छा लगता है बोलने का, हर पर्सन का है। नादिया खान का बहुत रैंडम सा है, बिल्कुल कोई नेचुरली है, और नॉलेजेबल भी है, ऐसा नहीं है कि बस हवा में मारे, बहुत अच्छे तरीके से। मुझे आप बताइएगा कि आपको बेसिकली बहुत बड़े बड़े हैं, सबिया साकिब इज़ द बिगेस्ट नेम, और हमारे बहुत सारे ब्यूटिशियन हैं, बड़े बड़े नाम हैं, काशिफ है, काशिफ असलम है, और वाजिद खान है, आकिफ इलियास है, कैसर बलोच है, सना साराज है, रोज़ फरद एहसान, रमशा, सबा अंसारी, कितने सारे नाम आते हैं, नबीलाज, आप पैंक्रेशी, आपकी कौन? देखिए मैं तो इतने सारे नाम ले लिए मैंने। फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस है मेरा शो में। अरशद सर की वजह से मैं यहाँ आई हूँ। अच्छा, जी, मैं कभी भी कहीं पर अर्श सर नहीं लगाओ, वो बहुत नाराज होते हैं, अर्श भाई लगाओ। सॉरी, मैं कभी गई नहीं, कहीं पर भी नहीं गई, तो बस घर घर में ही चलता रहा। ओके, तो फर्स्ट टाइम है जो मैं यहाँ तक आई, तो मुझे कुछ इस चीज़ का आइडिया नहीं है। कैसा लगा यहाँ पर? बहुत बहुत अच्छा लगा। बस इस वजह से तो हम यहाँ आए हैं, ये PIB की तरफ से। तो बस इंशाल्लाह फिर आगे बढ़ते जाएंगे, जब यहाँ तक आ चुके हैं तो इंशाल्लाह बहुत और आगे आप अपने टैलेंट को, अपने काम को हाईलाइट करें। हमारी जहाँ ज़रूरत होगी इंशाल्लाह ताला हम आप लोगों के लिए हाजिर हैं, और सपोर्ट करने को भी इंशाल्लाह तैयार है। सलमा, वर्किंग अभी आप देख रहे हो माशाल्लाह, एक्सपीरियंस ब्यूटिशियन यहाँ पर मौजूद हैं, कोई ऐसे नहीं है कि जिनको। अच्छा, लेकिन यहाँ पर मैंने एक और चीज़ भी देखी है सलमा, यहाँ पर माशाल्लाह इंस्टीट्यूट भी आया है ना, उनका काम भी बड़ा अच्छा, यकीन करें मैंने, मतलब बच्चियों में एक है पैशन है, इससे पहले इतना नहीं था। क्या कहती है? वही ना, अभी जितनी इम्प्रूवमेंट काम के अंदर आई है उस हिसाब से हर स्टूडेंट का यही होता है कि हमें आना चाहिए। जिस तरह अभी इन्होंने कहा कि मज़ीद सीखने का अमल रहता है,
تو وہ تو تاحیات ہے سیکھنے کا عمل, ساری زندگی انسان سیکھتا رہتا ہے, کیونکہ ہر چیز میں ایک امپرومنٹ, ایک یعنی کہ ایڈوانس لیول وہ اچیو کرنا پڑتا ہے. ایک چیز کو ہم لے کے نہیں بیٹھ سکتے, کیونکہ دن بدن جو ہے وہ ایک اگر سمپل اگر میں آئی میک اپ کی بات کروں تو وہ بھی چینج ہوتا گیا نا, زمانے کے ساتھ چینج ہوتا گیا. پہلے ایک 1 شیڈ چلتا تھا, پھر 2 شیڈ, پھر 3 شیڈ, پھر اب کتنے شیڈ ملا کے ہم جو کریٹ کرتے ہیں نیا شیڈ, تو یہ چیز آ جاتی ہے. تو امپرومنٹ تو ہمیشہ چلتی رہتی ہے اور وہ سیکھنے سے ہی آتی ہے. ہاں بالکل. آجا سلمہ کو بھی ہنساؤں, اور انہوں نے کہا 1 شیڈ 2 شیڈ 3 شیڈ, تینوں کو ملا کے نیا رنگ بنے گا. اور اگر آپ کا سیلون بند ہو جائے تو آپ کلر پینٹ ایکسپرٹ بھی بن سکتے ہیں. وہ پھر ایکسپرٹ تو پھر ایکسپرٹ ہے نا, وہ کس طرح اس کو کیری کرے گی, یعنی کہ یہ بھی ایک بندہ ہے, یہ بھی ایک بات ہے. لیٹس سی یہاں پر ہم لوگ سلمہ, اس کے بعد میں آپ سے ذرا سا ہیئر کے اوپر بھی بات کروں گی, یو آر ہیئر ایکسپرٹ, اور جس طرح اسٹیٹک کے اوپر ماشاء اللہ روبینہ سے بھی بات کروں گی. تو آپ سے بھی ایک ایک سوال ہم کریں گے, لیکن یہاں پر اجازت بریک لے لیں. اچھا بات ابھی ہے, اوکے سلمہ, ہیئر ٹیکنیکل ایکسپرٹ ہونا, اس کے اندر کتنا مارک میں کہ ہم مطلب ڈیپلی ڈوبتے جاتے ہیں تو نالج آتی رہتی ہے, یہ کیا کہانی ہے؟ ہیئر کو تو سب سے پہلے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے, اسٹڈی اکثر میں نے ابھی جو ریسنٹلی دیکھا ہے کافی لوگوں کو, جو لوگ گھروں میں زیادہ تر ورک کر رہے ہیں اپنا, وہ میں نے دیکھا ہے کہ پڑھنے کے بغیر یعنی کہ ان ایکسپیرینس, اور وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ جس طرح کسی بیوٹیشین, بہت زیادہ نام ہے کسی علاقے میں بیوٹیشین کا, اس کا ورک دیکھ کر آئی ہوں اور انہوں نے یوٹیوب سے دیکھا اور کرنا اسٹارٹ کر لیا. انہوں نے کوئی یعنی کہ ہیئر کی نالج حاصل نہیں کری, پڑھا نہیں. ایک ہیئر ہمارے سامنے ہے, وہ ہر مختلف ہیئر ہیں, ان کا ہیئر الگ ہے, آپ کا ہیئر الگ ہے, میرا ہیئر الگ ہے, مختلف ہیئر ہے. اس کو سمجھنا ہے کہ کس طریقے سے آپ کون سے ہیئر پر کام کر رہے ہو. یعنی کہ میک اپ اور ہیئر دونوں الگ الگ ہیں, تو اس کے اوپر میتھڈ بھی الگ الگ ہے. تو اس کو آپ نے کنٹینیو کرنا ہے. لیتے ہیں یہاں پر بریک, اور مطلب بریک کے بعد دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وینس. ویلکم اگین, گڈ مارننگ ود وینس کے ساتھ ایک بار پھر میں حاضر ہوں. اور اب بات کریں آپ کی بیوٹی کی, اور ڈفرینٹ آف کورس میک اپ کا ایک الگ ٹیکنیک ہوتی ہے, اور اگر اسکن ڈیمیج ہے اس کا ایک الگ طریقہ کار ہوتا ہے, اور ہیئر اگر آپ کے ڈیمیج ہیں یا ہیئر کیمیکل کچھ کرنا ہے تو اس کا بھی ایک الگ میتھڈ ہوتا ہے. میرے ساتھ ایکسپرٹ, ٹیکنیکل ایکسپرٹ ہیں سلمہ جاوید, ان سے ہم کنٹینیو کرتے ہیں. آپ ہیئر کی بتا رہی تھی کہ ہیئر کو اتنا ایزیسٹ نہ لیا جائے, کیونکہ ہیئر کو سمجھنے کے لیے اسٹڈی کرنا بہت ضروری ہے. تھوڑا میں چاہوں گی اسی بات کو آپ کنٹینیو کیجیے. اسٹڈی بہت زیادہ ضروری ہے ہیئر پر, کیونکہ بغیر سمجھے ہم ورک نہیں کر سکتے اس پر. اگر آپ بغیر سمجھے اور بغیر پڑھے اگر آپ ہیئر پر ورک کر رہے ہیں تو وہ کلائنٹ کا نقصان ہے. آپ کا تو کچھ نہیں جائے گا, لیکن کلائنٹ جو ہے وہ آپ کا بنے گا نہیں, ٹوٹے گا. تو ہمیشہ کوئی بھی چیز ہے, چاہے وہ میک اپ ہے یا ہیئر ہے یا اسکن ہے, اس کو پہلے پڑھیں, سمجھیں, اس کے بعد پھر اس پر ورک اسٹارٹ کریں. اوکے. اچھا, اکثر جو لوگ ہیں, ہم جب سیلون جاتے ہیں, نالج نہ ہونے کی ریزن سے ان کو صرف اپنا ایک مطلب پیمنٹ لینی ہوتی ہے, اور وہ آپ کہتے ہو کہ مجھے ہیئر کلر کر دیں, تو وہ اس کو نالج نہ لے کے اگر اس کے اوپر کوئی بھی ہیئر کیمیکل یوز کر لیں تو اس کے کتنے سائیڈ افیکٹ ہو سکتے ہیں؟
آپ کے بال ہی نہیں رہیں گے اگر غلط کیمیکل یوز ہو گیا. اللہ نہ کرو ٹکلا شکلا ہو جائیں گے. مطلب کہ ہیئر فال ہونا شروع ہو جاتا ہے تو آپ کے بال کم ہونا شروع ہو جاتے ہیں. جو آپ کی لینتھ ہے, جو آپ کی ایک طریقے سے بالوں ہیلدی ہیں, جو بال ہیلدی ہے, جڑوں سے کمزور ہو جائیں گے, جڑ سے کمزور ہو جاتے ہیں. اور بعض ایسی بھی ہیں بیوٹیشین جو بغیر پڑھے یعنی کہ ہیئر کا کام کر رہی ہیں تو وہ اسکیلپ پر اپلائی کر دیتی ہیں پروڈکٹ, جس کی وجہ سے گنج پن ہونا شروع ہو جاتا ہے. اوکے, یعنی کہ بالوں کو ہیلدی ہونا بہت ضروری ہے. بہت زیادہ. اس کے لیے کسی اچھے ایکسپرٹ کے پاس جائیں, ایسے مت جائیں. اسی طرح ہماری اسکن کی بھی ایک لیئر ہوتی ہے, ایپیڈرمس, اور پتہ نہیں اس طرح ایک پراپر طریقے سے ہوتا ہے, اور لیئرز ہوتی ہیں 1 2 3, جو اگر ہماری اسکن کوئی غلط پروڈکٹ یا کوئی بھی اسکن سے ریلیونٹ کچھ ایسی چیز کی جائے جس سے ہماری اسکن ڈیمیج ہو جائے, اگر آپ چاہتے ہیں آپ اسکن اچھی ہو تو ایک اچھی نالج لینا بہت ضروری ہے, اویئرنیس ہونا بہت ضروری ہے. ہم روبینہ کی طرف سے, تو روبینہ اسٹیٹک کے اوپر آپ آئے ہو تو بیسیکلی کیا سمجھتے ہو کہ یار ایک بہت بڑا سمندر ہے, اس کو سیکھ کے ہی کام کیا جائے, ورنہ اسکن کے ساتھ کھیلا نہ ورنہ اسکن کے ساتھ کھیلا نہ کیا جائے. دیکھیں آپ اگر اچھی جگہ سے کہیں تھیوری پڑھ رہے ہو, آپ کا ٹیچر بہت اچھا ہونا چاہیے. اوکے, مجھے جو ٹیچر ملی وہ بیسیکلی ٹرکی سے ہیں, ہوریم شاہ. وہ بیسیکلی ہیئر ٹرانسپلانٹ سرجن بھی ہیں. انہوں نے مجھے اتنا اچھی طریقے سے اس وقت گائیڈ کر دیا ہے نا کہ میرے سامنے اگر اس وقت کوئی بھی اسکن آتی ہے تو الحمدللہ. اچھا, یعنی کہ نالج بہت ضروری ہے. اچھی جگہ سے نالج لیں. آپ کے لیے سب سے زیادہ پاورفل یہ چیز ہے کہ آپ کے پاس نالج ہونا چاہیے. اگر آپ نے بالوں پہ, اگر بیوٹیشین کی فیلڈ پہ جاتے, آپ نے بالوں پہ ایک کیمیکل غلط لگایا, آپ کا بال ایٹ اے ٹائم آپ کے ہاتھ میں بھی آ سکتا ہے. ایسے کیمیکل بھی بالکل ایسا ہی ہے. ان نالج, آپ تھیوری نہیں پڑھو گے, آپ کو کچھ نہیں پتا. پہلے روبینہ صرف ہم لوگ سیلون میں میک اپ کرنے جاتے تھے, لیکن اب خواتین بہت کانشیس ہو گئی ہیں. اچھا, پہلے ہمارا ایک سلمہ نوٹ کیا, پہلے ہم لوگ فیشل تک رہتے تھے, اور اب اتنی رینج آ گئی ہے, یہ والا ماسک, وہ والا فیشل, یہ والا فیشل, فلانا فیشل, بہت زیادہ ایک میک اپ ایستھیٹک میں بھی آ گئے, پرماننٹ میک اپ. اچھا, آپ پرماننٹ میک اپ کرواؤ گے, اب اس کے بیسز الگ ہوں گے, آپ کے 3 سیشن لیں گے, آپ کا میک اپ پرماننٹ ہے. 4 to 6 month آپ کا میک اپ کہیں نہیں جاتا. وہ لپ ٹنٹ ہے, چیک ٹنٹ ہے, ہاں فاؤنڈیشن ہے, پینیٹریٹ ہو جاتا ہے مائکرو نیڈلنگ سے. آپ یہ پینیٹریٹ اندر اسکن کے اندر کوئی ڈیمیج نہیں کرتا؟ نہیں, یہ سب جو ہے یہ کلر جی آرگینک ہوتے ہیں. یہ کلر ایسے نہیں ہوتے کہ جو ہم اگر اسکن کے اگر پینیٹریٹ ہو رہا ہے وہ فیشل, وہ جو فاؤنڈیشن ہے اس کو ہم اسکن کے اندر مائکرو نیڈلنگ سے پینیٹریٹ کر رہے ہیں تو اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے. اچھا, یہ ایک نئی ٹیکنالوجی آ گئی. جیسے آپ کہتے ہیں کہ جی بہت سارے لوگ ہوتے ہیں ہر ہفتے بلیچ لگا رہے ہیں, جی ہماری کورین اسکن ہو جائے گی. دیٹ نوز اپ فیئر, اپنی اسکن کے ساتھ مت کھیلیں. آپ ایسے نہیں کریں, بنا نالج کے ایسے مت کھیلیں. روبینہ بتا رہی ہے ایک اور پلس پوائنٹ بھی ہے کہ ساتھ ساتھ اگر اسکن کے اوپر کوئی چیز کی جاتی ہے, آف کورس آپ اس کی پروفائل لیتے ہوں گے نا, چاہے بالوں کی ہو, کچھ ایک پوری پراپر کہ اللہ نہ کرے پوری تھیوری پڑھنی پڑتی ہے. ہاں, اگر جیسے کسی کو شوگر تو نہیں ہے, کسی کو ہائی بلڈ پریشر تو نہیں ہے, ہسٹری لیتے ہیں, ہسٹری پروفائل جو بھی آپ لوگ اس کی پوری ہسٹری لیتے ہیں کہ بھئی اس کو ٹریٹ کیسے کیا جائے. ایسا ہے کہ نہیں؟ جی ایسا ہی ہے. پہلے ہم لوگ ہسٹری لیتے ہیں کیونکہ سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے ہمارے پاس ایسا پیشنٹ آ جاتے ہیں جو انزائٹی کا پیشنٹ ہو یا اس کو فٹس وغیرہ پڑ رہے ہوں, تو وہ گلے میں کہانی آ جاتی ہے. یہ میں کہتی ہوں کہ یہ ہمیں بیوٹیشن میں بھی دھیان رکھنا چاہیے, کیونکہ جس وقت ریبانڈنگ یا کیراٹین ہو رہا ہوتا ہے نا, ان کے فیومز اس قدر ہارش ہوتے ہیں. یہ سلمہ آپ بھی میرے ساتھ اگری کریں گی کہ وہ جن کے مائگرین ہو رہا ہے, وہ جن کے فٹس پڑتے ہیں, وہ جو انزائٹی کے پیشنٹ ہوتے ہیں, وہ بڑھ جاتا ہے اسٹمک. ہاں, جن کا مسئلہ ہے, سانس کا مسئلہ ہے, تو وہ ان کا بڑھنے کا ڈر ہوتا ہے, وہ آپ کے گلے میں کہانی آ جائے گی. کوئی سلون کی لیڈی پوچھتی نہیں ہے کہ آپ کو کوئی انٹرنل اویئرنیس کی کمی سبھی. او مائی گاڈ, کبھی بھی کسی نے نہیں پوچھا. اچھے انسٹیٹیوٹ سے سیکھو گے, آپ کو اچھی نالج دی جائے گی. میں کیراٹن کی, میں یقین کریں مجھے اتنی اب اریٹیشن, اب تو بہت اچھے برانڈ آ گئے. اب میں نے کروایا تھا باسما سے, تو اس میں مجھے, میں کہہ رہی ہوں یار باسما کیا بات ہے, مجھے کیمیکل کی بدبو نہیں آ رہی, تو اس نے کہا اچھا والا برانڈ ہے. اور آپ یقین کریں, اس سے پہلے میں نے جو کروایا تھا مجھے اچھی طرح یاد ہے, برداشت سے باہر ہو گیا تھا میرے. میں نے کہا یار یہ میں کیا, میرے لیے عذاب ہو گیا. ریبانڈنگ, کیراٹین, ایکسٹینشن, اب بوٹکس بھی ہے ہیئر میں. ہیئر بوٹکس کی طرف جا رہے ہیں لوگ, ہیئر بوٹکس میں آگے. ہاں, ہیئر فال جن کے ہو رہا ہے وہ ہیئر PRP کروا رہے ہیں, اس سے آپ کا ہیئر فال کنٹرول ہو جاتا ہے.
एस्थेटिक में तो समझेंगे बहुत कुछ, मेकअप भी यानी कि इंक्लूड हो गया है, हेयर भी इंक्लूड हो गया है, तो वो एक प्रॉपर नाम एस्थेटिक दे दिया गया है ना। तो उसके अंदर तो अब परमानेंट मेकअप है जैसे कि उन्होंने भी जिक्र किया, तो वो भी यानी कि एस्थेटिक के अंदर ही इंक्लूड है। अच्छा ओके, हाइड्रा फेशियल के बारे में क्या कहोगे आप? बेहतरीन है, उसके बेहतरीन रिजल्ट है। आयला एक बार हमारी एक बड़ी अच्छी ब्यूटिशियन है, उनकी थी ब्यूटी क्लास, हमारी प्लेटफॉर्म से थी। मैं मुझे हंसी भी आती है और मैं नाम नहीं लिया, वो बहुत अच्छी मेरी प्यारी बहन है। मैं गई, उसका मुंह सूजा हुआ जैसे किसी ने शहद की मक्खियों ने काटा। मैंने ये क्या, कह रही वो टीवी चैनल पे मैंने उनको देखा था और बड़ी मशहूर, वो है भी बड़ी मशहूर, जिनका नाम लिया वो भी बड़ी मशहूर। यार हाइड्रा में बड़ा पैसा है भाई, चलो जी ले आओ जी हाइड्रा मशीन, उसे भी पढ़ना लगा ली उन्होंने गली मोहल्लों में। अब नॉलेज नहीं है उनके पास कि हमने किस चीज को किसके साथ अप्लाई करना है। बिल्कुल बिल्कुल। इसमें टोटली सीरम का काम है, वो क्रीमें लगा रही होती हैं वही फेशियल वाली। अच्छा इसमें एक चीज और भी मैं कहूंगी कि एक सीखने के बाद प्रैक्टिस में आप रहना कितने भी चाहिए डॉक्टर देखे हैं, वो जिना हॉस्पिटल में बहुत सारे थे, वो बेसिकली प्रैक्टिस कर रहे Practice कर रहे होते हैं होते और फिर अपने सीनियर को लुक आफ्टर कर रहे होते हैं। बिल्कुल, बार-बार बिल्कुल। सर Senior ये को ऐसे look करें, after करना उससे क्या चाहिए। होता है उनकी प्रैक्टिस जो है ना वो उनको और मजीद उनके बिल्कुल। काम को निखार देती है। वो ये नहीं कि आज उन्होंने पेपर दिया और आज ही, लेकिन लेट्स सी हम मैं रुबीना ने भी बड़ी जबरदस्त बात की, सलमा ने भी, और ये नॉलेज मिलती है एक एक्सपर्ट लोगों के दरमियान गुफ्तगू से। नाज़रीन हम लोग यहाँ पर एक शॉर्ट ब्रेक लेंगे और मिलते हैं ब्रेक के बाद, क्योंकि अभी इकरा एंड हिना की ब्राइडल प्रेजेंटेशन भी है। लेते हैं ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए गुड मॉर्निंग वीनस सभी के साथ।
आशिकों के चर्चे ने बड़े फेसबुकों पे, हुए ने दीवाने तेरी हर एक लुकों पे। सोनिए